बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आज 7 अक्टूबर है और 7 अक्टूबर भी अब अपने अख्ताम की जाने बढ़ रही है। तो अब गिन गिना के दिन रह गए हैं टोटल 18 यानी 25 अक्टूबर को कौम ये दुआ कर रही है कि उनकी काजी फायज ईसा साहब से जान छूटेगी और काजी साहब ने जो तबाही फैलानी थी, जो बर्बादी करनी थी, वो बहुत कर ली है। अब अल्लाह का नाम लेके वो घर जाएं और आने वाले चीफ जस्टिस को मौका दें। आज मार्केट में एक अफवाह आई, अफवाह की सूरत में खबर के अगले हफ्ते जी वो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का नोटिफिकेशन जो है वो हो जाएगा। असल चीफ जस्टिस का नोटिफिकेशन होना नहीं है, असल मामला आईनी अदालत है। अब काजी साहब के साथ जो कुछ बलूचिस्तान हाई कोर्ट बार एसोसिएशन कर रही है वो आपके सामने है। उन्होंने बिलावल की मौजूदगी में जो उस दिन तकरीर की थी। आज इस्लामाबाद के अंदर ऑल पाकिस्तान वुकला कन्वेंशन था और ये जो वुकला कन्वेंशन है उसके अंदर खास बात ये थी कि इस्लामाबाद की जो तमाम बार्स हैं वो उसमें शरीक थी, यानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार, इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट बार और इस्लामाबाद बार काउंसिल, इन तीनों ने आज एक वहां पे ऑल पाकिस्तान वुकला कन्वेंशन कराया। और उस वुकला कन्वेंशन के अंदर हामिद खान की मौजूदगी का मैंने आपको बता दिया था और हामिद खान साहब ने आज तकरीर की है और उनका कहा साहब आप जैसे कई आए कई चले गए, उनका लोगों को नाम भी याद नहीं है। फिर उन्होंने कहा कि काजी कहलाने के काबिल नहीं है और फिर उन्होंने अपनी गलती का एतराफ किया और कहा मेरे लिए शर्मिंदगी की बात है कि मैंने इस शख्स के लिए यानी काजी फायज ईसा के लिए इमरान खान से जंग लड़ी और मैं ये समझता था कि ये अपराइट जज है। मुझे नहीं पता था कि काजी मुल्क की अदलिया को तबाह करने की कोशिश करेगा। मुझे मालूम नहीं था कि किस तरह ये फ्लोर क्रॉसिंग को सपोर्ट करेगा। क्या जरूरत थी इसको? 15 दिन रिटायरमेंट में रह गए। जाओ भाई अपने घर। आने वाला जो चीफ जस्टिस है वो इस सारे मामले को देख लेगा। यानी कायद साहब के साथ जो कायद साहब के वुकला उनके रेफरेंस के केसेस लड़ते रहे हैं वो भी शर्मिंदगी का इजहार कर रहे हैं और वो भी माफी मांग रहे हैं। फिर उन्होंने कहा कि एक बैरिस्टर कहता है कि आईनी अदालत की जरूरत है, अदलिया के मतवाजी निजाम होना चाहिए। उस बैरिस्टर को कहता हूं अपने नाम से बैरिस्टर हटा लो, अपने काले कोट को आग लगा लो। और फिर उन्होंने कहा कि पॉलिटिकल इंजीनियरिंग से बात एक कदम आगे बढ़ गई है, अब जुडिशियल इंजीनियरिंग की जा रही है, खुलेआम अदलिया पर हमला किया जा रहा है। हम किसी सूरत ये नहीं करने देंगे। सियासी जमातों से बालातर होकर हम वकील मैदान में होंगे। कोई मुतबादिल आईनी अदालत बनाने के लिए वुकला की लाशों से गुजरना होगा। अच्छा, इस सारे मामले के अंदर सिर्फ हामिद खान की जो तकरीर थी वो उसमें गुस्सा भी था, उसमें बाकी जो बार्स थी वो भी शामिल हुए। मिसाल के तौर के ऊपर बलूचिस्तान हाई कोर्ट बार जहां से काजी फायज ईसा खुद आए हैं, उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान का हर वकील आईनी तरामीम के खिलाफ खड़ा होगा, जितनी भी कीमत अदा करनी पड़ी उसकी कीमत अदा करेंगे। तो काजी साहब जो है वो इस लालच में तो पड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन यूं लगता है कि ये काजी साहब के गले की हड्डी बन जाएगी और हर गुजरता दिन काजी साहब को इस जो नजर आ रहा है कि वो लालच में पड़े हुए हैं कि उनको 3 साल की मिल जाएगी। उनके लालच का मसला नहीं है, पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट, पाकिस्तान की जो जुडिशरी है उसको बर्बाद करने वाली बात है। और ये तो इवन वो चीफ जस्टिस कामरान खान के साथ बात कर रहे थे, उनका जब 6 जजेस ने खत लिखा, जो एक्शन लेना चाहिए था, जो रिस्पांस काजी फायज ईसा का होना चाहिए था वो नहीं था। असल बात तो यह है काजी साहब का रिस्पांस कैसे हो सकता है? काजी साहब तो इस सिस्टम की गारंटी है। यही तो नून लीग को धड़का लगा हुआ है, यही तो पीपल्स पार्टी को धड़का लगा हुआ है, यही तो मखसूस हल्कों को धड़का लगा हुआ है कि जजेस अब हमें आंखें निकालते हैं, ये काजी साहब चले गए तो हमें कौन बचाएगा, हमारी तो इंश्योरेंस, हमारी तो लाइफ लाइन है काजी फायज ईसा साहब जो है। तो आज इसीलिए काजी साहब जो है वो सोशल मीडिया को गैंगस्टरिज्म कह रहे थे कि उनको पता है कि मीडिया के ऊपर तो उनके बारे में कोई बोल नहीं सकता, तो इन्हें अदालत का नोटिस दे देंगे। और सोशल मीडिया पे आके लोग बताते हैं कि काजी साहब का जो बुत तराशा गया था वो झूठा बुत था, वो पाकिस्तान के लोगों को डॉज किया गया, पाकिस्तान के लोगों को धोखा किया गया। काजी फायज ईसा ने पाकिस्तान के निजाम के साथ, पाकिस्तान के लोगों के साथ, पाकिस्तान की जुडिशरी के साथ और पाकिस्तान के आइन के साथ जुल्म किया है। हर गुजरते दिन के साथ वो जुल्म कर रहे हैं। तो आज कितनी शर्म वाली बात थी जब इस्लामाबाद के वुकला ने कन्वेंशन होल्ड किया हो
اور اس میں حامد خان کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے تھے چیف جسٹس عامر فاروق کے علاوہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کی جرت کو سلام، کیونکہ چیف جسٹس عامر فاروق جو ہے وہ بھی تو اس نظام کا حصہ ہے، وہ بھی تو اسلام آباد کے قاضی فائز عیسیٰ ہے۔ تو آج اگر ججز کہہ رہے ہوں، وکلا کہہ رہے ہوں کہ ہم عامر فاروق کو علاوہ سب کو سلام، ان کی جرت کو سلام، تو اس سے زیادہ شرم کی بات ہو سکتی ہے، اس سے زیادہ کوئی امبیرسنگ مومنٹ ہو سکتا ہے عامر فاروق صاحب کے لیے؟ لیکن ظاہر ہے ان کو یہ لگتا نہیں ہے، ان کو لگتا ہے جہاں سے ہمیں اوکے ہے تو بس نظام ٹھیک ہے۔ اب اس کنونشن کے اندر وکلا نے تگڑی تقریریں کی ہیں، وہ کھل کے کھڑے ہیں اور واضح نظر آ رہا ہے کہ ایک وکلا تحریک آنے والے دنوں کے اندر روڈز کے اوپر ہوگی، کیونکہ اسلام آباد سے اب خبریں چلوائی جا رہی ہیں جی آئینی ترمیم جو ہے وہ بڑی جلدی آنے والی ہے اسی ہفتے میں، اور اس کا امکان، اور اس دوران آئینی ترمیم سے پہلے تحریک انصاف کے نمبر کم کیا جا رہا ہے۔ آج کیا ہوا؟ NH4 سوات سے پاکستان تحریک انصاف کے رکن منتخب ہوئے ہیں سہیل سلطان۔ بتایا گیا جی وہ الیکشن لڑنے سے پہلے ڈپٹی اٹارنی جنرل تھے، تو سرکاری ملازم جو ہے وہ 2 سال تک الیکشن نہیں لڑ سکتا، تو اس لیے ان کو نااہل قرار دیا جائے۔ اور ایاز صادق جو ہے انہوں نے شہری کی درخواست کے اوپر یہ الیکشن کمیشن کو ریفرنس بھیج بھی دیا ہے، اور اس کے بعد وہ کوئٹہ والے جو عادل بازئی ہیں ان کا بھی جو نااہلی کا ریفرنس ہے وہ اسپیکر قومی اسمبلی نے الیکشن کمیشن کو بھیج دیا کہ آرٹیکل 63A کے تحت نشست خالی قرار دی جائے۔ وہ تحریک انصاف سے جیتے ہوئے تھے، ان کو آپ نے اس میں شامل کر کے، لیکن چلیں اس سے کیا ہو جائے گا۔ اب ان وکلا نے اپنے اس کنونشن کے اختتام کے اوپر ایک قرارداد منظور کی ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ جوڈیشل پیکج کو مسترد کرتے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ بار، اسلام آباد ڈسٹرکٹ بار، اسلام آباد بار کونسل نے قرارداد منظور کرتے ہوئے کہا کہ آئینی عدالت کے قیام کو بھی مکمل طور پہ مسترد کرتے ہیں۔ تو قاضی صاحب آپ کو تو آپ کے وکلا آپ کے ساتھ کھڑے نہیں ہیں، اور وہ آپ کے اس جوڈیشل پیکج کو مسترد کر رہے ہیں۔ یہ جوڈیشل پیکج نہیں کہنا چاہیے، اس کو تو قاضی فائز عیسیٰ کی ایکسٹینشن کا جو پیکج ہے وہ کہنا چاہیے۔ اب اس جوڈیشل پیکج کے حوالے سے ایک اور خبر کہ آج اسلام آباد میں کانفرنس تھی، اور اس ناجائز ملک کے خلاف، اور اس کے حوالے سے ملاقاتیں ایوان صدر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ فضل الرحمان صاحب نے بھی آنا ہے، تو نواز شریف لاہور سے گئے، آصف زرداری موجود تھے، تو ملاقات تو ہو سکتی ہے۔ تو آصف زرداری کی اور مولانا صاحب کی الگ سے بھی ملاقات ہوئی۔ اس کے بعد ایک اور تصویر جاری کی گئی جس میں نواز شریف بیٹھے ہوئے ہیں، جس میں آصف زرداری بیٹھے ہوئے ہیں، شہباز شریف ہیں، اسحاق ڈار ہیں، مولانا ہے، اور بلاول زرداری۔ اپنی طرف سے دکھایا گیا کہ ہم بڑے متحد ہیں، لیکن اصل خبر کیا ہے؟ کیا مولانا صاحب جو ہیں وہ حکومت کو یس کر کے آئے ہیں؟ بالکل بھی نہیں، وہ آج بھی اپنے اسی موقف کے اوپر قائم ہے۔ اب ان کا ڈر، خوف، ان کی پوزیشن کیا ہے، اس سے اندازہ لگائیے کہ قاضی صاحب کی ایکسٹینشن کے معاملات کب تک ہیں؟ 25 تک ہی ہے نا، لوگ دن گر رہے ہیں کہ 25 کب آئے اور قاضی صاحب سے جان چھوٹے اس نظام کی اور اس ملک کی۔ تو اب آج خبر میں نے آپ کو دی تھی کہ 18 تاریخ تک پاکستان تحریک انصاف کے عمران خان جو ہیں ان کی ملاقاتوں کے اوپر پابندی لگا دی گئی ہے کہ تحریک انصاف اور ان کے درمیان کمیونیکیشن نہ ہو۔ اب اگلی بات سن لیجئے، اب خبر آ رہی ہے کہ حکومت ان 18 دنوں کے بعد بھی توسیع کرنا چاہتی ہے، اور اگلے 7 دن جو گیپ ہوگا نا 18 سے 25 کے درمیان بھی، وہ یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان کو قید تنہائی میں کر دیا جائے، آئسولیٹ کر دیا جائے، ان سے ملاقات نہ ہو، اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے ان سے کٹ آف کر دیا جائے۔ تو خبر یہ ہے اڈیالہ سے کہ ان کے اوپر 25 تاریخ تک جو ہے وہ پابندی لگانے کا جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ اس سے کیا حاصل ہوگا؟ آج بے شرمی کی حد جو کی گئی خیبر پختونخوا ہاؤس والی، کہ اس کے پہلے بلاکس کو کیا گیا، پھر اس کا جو داخلی مین دروازہ ہے وہ بھی سیل کر دیا گیا، فیملیز کو کہا گیا 24 گھنٹے کی مہلت ہے، آپ نکلیں، اور تو اور چھوڑیے ایون جو وزیر اعلیٰ کا آفس ہے اس کو بھی سیل کر دیا گیا۔ پھر کہا گیا جی بلڈنگ رولز کی خلاف ورزی ہے، لیز ختم ہو گیا 2006 سے، تو بھائی آپ کو یہ 18 سال کے بعد ایکشن کرنا یاد آیا۔ لیکن چلیے، اب یہ گنڈا پور صاحب کہہ سکتے ہیں جو کہتے ہیں جی اچھے وہ آ رہے ہیں، اچھا کوئی فیصلہ آئے گا۔ اچھا فیصلہ یہ ہے کہ علیمہ خان اور عظمیٰ خان کا انسداد دہشت گردی عدالت نے ایک اور دن جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا ہے، اور ادھر آئی جی پولیس اور چیف سیکرٹری جو ہیں وہ اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی کے چیمبر میں پیش ہوئے۔ اب پتہ نہیں کہ انہوں نے ان کو وہاں پہ کیا بریف کیا ہے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹس تھے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔